बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। इस वीडियो में बात करेंगे पूरा अफ़गानिस्तान फ़तह हो चुका है, तालिबान ने मुकम्मल तौर पर कंट्रोल हासिल कर ली है। ये तस्दीक की जा रही है, ये दावा किया जा रहा है अफ़गानी मीडिया की जानिब से। आज की वीडियो में आपके साथ मुकम्मल तौर पर तफसीलात शेयर करेंगे कि पाकिस्तान का मीडिया, भारत का मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया और अफ़गानी मीडिया इस बारे में क्या कुछ रिपोर्ट कर रहा है। तालिबान काबुल में दाखिल हो चुके हैं और तालिबान की जानिब से एक बहुत बड़ा ऐलान किया गया है। इसके साथ साथ बात करेंगे कि पीटीएम आज यतीम हो चुकी है। पीटीएम की जानिब से अब रोना धोना शुरू हो चुका है और पीटीएम के रहनुमा मोहसिन दावड़ की जानिब से एक ट्वीट किया गया है। उस ट्वीट से आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि पाकिस्तान की हुकूमत का मौक़िफ़ बिल्कुल दुरुस्त था। पाकिस्तान के रियासती इदारे बिल्कुल दुरुस्त बात कर रहे थे कि किस तरीके से पाकिस्तान में मौजूद कुछ ऐसे अनासर हैं जो दुश्मन ममालिक के साथ मिलकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशें कर रही हैं, पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रही हैं। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि पूरा अफ़गानिस्तान इस वक्त फ़तह हो चुका है, पूरा अफ़गानिस्तान तालिबान के कंट्रोल में आ चुका है। ये अफ़गानी मीडिया की जानिब से तस्दीक की जा रही है कि अशरफ गनी अफ़गानिस्तान को छोड़कर अफ़गानिस्तान से फ़रार होकर ताजिकिस्तान पहुंच चुके हैं और अफ़गानिस्तान से वो फ़रार हो गए हैं, अफ़गानिस्तान से वो भाग चुके हैं। अशरफ गनी के साथ उनके जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र थे हमदुल्ला मुहिब, वो भी उनके साथ हैं। और आपके इल्म में है कि पिछले 24 घंटों से ये ख़बरें गर्दिश कर रही थी कि अशरफ गनी अब उन्होंने शिकस्त तस्लीम कर ली है और उन्होंने इस्तीफ़ा लिख लिया है। किसी वक्त भी अफ़गानिस्तान में ये अनाउंसमेंट हो जाएगी कि अशरफ गनी अफ़गानिस्तान को छोड़कर वो जा रहे हैं, वो इस हुकूमत को छोड़ रहे हैं। और पिछले 24 घंटों से इसका इंतज़ार किया जा रहा था कि किसी वक्त भी अशरफ गनी ये अनाउंसमेंट कर सकती हैं कि वो अफ़गानिस्तान को छोड़ रहे हैं और तमाम तर जो मामलात हैं वो तालिबान के हवाले करेंगे। लेकिन कुछ देर पहले पाकिस्तान के मीडिया की जानिब से, अफ़गानी मीडिया की जानिब से, भारत के मीडिया की जानिब से और इंटरनेशनल मीडिया की जानिब से ये तस्दीक की गई है कि अशरफ गनी अफ़गानिस्तान को छोड़कर वो फ़रार हो चुके हैं और अफ़गानिस्तान को छोड़कर वो ताजिकिस्तान पहुंच चुके हैं। ये सवाल जो है, इस हवाले से एक सवाल भी उठाया जा रहा है। वो सवाल ये है कि अब अशरफ गनी किस मुल्क में पनाह लेंगे। आगे चलकर बात करते हैं कि इस हवाले से भी क्या कुछ दावे किए जा रहे हैं कि अशरफ गनी अब किस मुल्क में पनाह ले सकते हैं। लेकिन अफ़गानी सदर की जानिब से ये कहा जा रहा है कि हम सिक्योरिटी की वजूहात की बिना पर इस हवाले से तस्दीक नहीं कर सकते, इस हवाले से नहीं बता सकते कि अशरफ गनी इस वक्त कहाँ पर मौजूद हैं, क्या वाक़तन वो ताजिकिस्तान पहुँच चुके हैं या फिर ये इस हवाले से गलत खबरें जो हैं वो गर्दिश कर रही हैं। हम सिक्योरिटी की वजूहात की बिना पर इस हवाले से आगाह नहीं कर सकते। लेकिन तालिबान जो हैं वो काबुल में दाखिल हो चुके हैं। कुछ खबरें ये भी गर्दिश कर रही हैं कि अशरफ गनी जो हैं वो भारत में भी पनाह ले सकती हैं, भारत भी उनको पनाह दे सकता है, लंदन में भी वो पनाह ले सकती हैं और उसके साथ साथ अमेरिका भी जा सकती हैं। लेकिन इस हवाले से भी मुख्तलिफ जो हैं मुतज़ाद खबरें सामने आ रही हैं, इस हवाले से मुख्तलिफ दावे किए जा रहे हैं। जो मौजूदा सूरत हाल है इस वक्त वो ये सामने आ रही है कि अफ़गानिस्तान के जो सिक्योरिटी के इदारे हैं, वहाँ की जो आर्मी है, वहाँ की जो पुलिस है, वहाँ की जो सिक्योरिटी के जो मुतल्लिका इदारे हैं, उन्होंने अपनी ज़िम्मेदारियाँ छोड़ दी हैं, तालिबान के हवाले कर दी हैं और तालिबान ने अपनी सिक्योरिटी पर जो लोग हैं वहाँ पर वो लगा दिए हैं। और अरब मीडिया की जानिब से भी अब ये दावा किया जा रहा है कि तालिबान कमांडर ने अफ़गान सदारती महल का कंट्रोल संभाल लिया है। ये अरब मीडिया भी इस हवाले से अभी ताज़ा तीन जो है वो तस्दीक कर रहा है। साबिक़ अफ़गान सदर हामिद करज़ई का बयान भी सामने आ रहा है कि काबुल में एक कोऑर्डिनेशन कौंसल बना दी गई है और ये कोऑर्डिनेशन कौंसल जो है ये तमाम तर मामलात को हल करेगी, तमाम तर मामलात को देखेगी। और कुछ चीज़ें ये भी सामने आ रही हैं कि दोहा में कल मुज़ाकरात शुरू होंगे और कोऑर्डिनेशन कौंसल जो है इस सारी सूरत हाल का पुरअमन जो हल है वो निकालने की कोशिश करेगी। अमन के ज़रिए इक़्तिदार की मुंतकिली को यकीनी बनाया जाएगा। और हामिद करज़ई भी कह रहे हैं कि कौंसल अफ़गान सदर अशरफ गनी और हुकाम के अफ़गानिस्तान छोड़ने के बाद ये बनाई गई है। ये अभी ताज़ा दिन कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं। लेकिन कल दोहा में मुज़ाकरात होंगे और इस मुज़ाकरात के बाद जो है वो तफसीलात सामने जो भी आएंगी उससे हम आपको आगाह करेंगे। कौंसल में हामिद करज़ई, गुलबदीन हिकमत यार और अब्दुल्ला भी शामिल हैं और मुख्तलिफ और भी लोग जो हैं वो इसमें शामिल किए गए हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि जो तालिबान हैं वो काबुल में दाखिल हो चुके हैं। तालिबान की जानिब से एक बहुत बड़ा ऐलान किया गया, वो ऐलान क्या किया गया उससे आपको आगाह करते हैं। तालिबान के हवाले से ये कहा जा रहा था कि हम इनको काबुल में दाखिल नहीं होने देंगे, लेकिन जिस तरीके से तेज़ी के साथ तालिबान ने कार्रवाइयाँ की हैं और तालिबान ने मुकम्मल तौर पर कंट्रोल हासिल किया, अब तालिबान काबुल में दाखिल हो चुके हैं और तालिबान ने ये ऐलान किया है कि हम काबुल पर हमला नहीं करेंगे। और ये इस तरीके से एक मुआहदा भी तय पाया है कि अफ़गानिस्तान में जो इक़्तिदार है
یہ پرامن طریقے سے ہم منتقل ہوگا، عبوری حکومت کو ہم منتقل اس طریقے سے کریں گے۔ اور افغانی جو میڈیا وہ یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ طالبان کو اقتدار کی منتقلی کے لیے افغان صدارتی مال میں مذاکرات جو ہیں وہ بھی جاری ہیں، اور علی احمد جلالی کو نئی عبوری حکومت کا سربراہ مقرر کیا جائے گا۔ عبداللہ اس معاملے میں ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کا یہ بھی کہنا ہے کہ اشرف غنی جو ہیں وہ مستعفی ہو جائیں گے، یہ کچھ دیر پہلے کی خبر ہے۔ اور جو طالبان کے جو ترجمان ہیں ذبیح اللہ مجاہد، انہوں نے اس حوالے سے تصدیق کی ہے کہ افغان حکومت کے ساتھ براہ راست مذاکرات ہمارے جاری ہیں۔ بہرحال وہ جو طالبان ہیں وہ اب کابل میں داخل ہو چکے ہیں، اور طالبان کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ کسی کو کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کا کوئی جانی اور مالی نقصان نہیں ہوگا، اور طالبان نے اپنے لوگوں کو اس حوالے سے سختی سے احکامات جاری کر دیے ہیں کہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ کسی کے گھر میں جا کر نہیں گھسے گا، کسی پر حملہ نہیں کرے گا۔ اور طالبان نے عام معافی کا اعلان کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جنگ کے ذریعے کابل میں داخل ہونے کا ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے، ہم نے جنگ بندی کا اعلان نہیں کیا، لیکن کوئی جانی اور مالی نقصان نہیں چاہتے، کسی سے ہم نے کوئی انتقام نہیں لینا۔ سہیل شاہین کا کہنا تھا کہ ہم افغان اور دیگر لوگوں کے لیے عام معافی کا اعلان کر چکے ہیں، ان کو خوش آمدید کہیں گے۔ جو بدعنوان کابل انتظامیہ کے خلاف ہیں، جنہوں نے دخل اندازوں کی مدد کی ہے، ان کے لیے دروازے بھی کھلی ہیں۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ طالبان کو دارالحکومت میں داخلے کے دوران قابل ذکر مزاحمت کا سامنا نہیں کرنا پڑا، اور طالبان جو ہیں وہ اب تمام اس پر کنٹرول اپنا حاصل کر چکی ہیں۔ بہرحال اب اس وقت جو صورتحال یہ سامنے آ رہی ہے کہ اب اس کا جو حل ہے وہ کس طریقے سے نکلے گا، کیا پرامن طریقے سے نکلے گا۔ طالبان اب پورے افغانستان پر قابض ہو چکے ہیں، انہوں نے مکمل طور پر قبضہ حاصل کر لیا ہے، لیکن اب سوال 2 سے 3 بڑے سوال جو اس وقت اٹھائے جا رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ اشرف غنی اور اس کے جو ایڈوائزر ہیں حمداللہ محب، وہ کس ملک میں جا کر پناہ لیتے ہیں، کس ملک سے جا کر وہ بھیک مانگیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ کہ اس کا جو اقتدار کا جو منتقلی کا جو طریقہ کار ہے اس کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے۔ بہرحال اب جو طالبان کے کنٹرول میں مکمل طور پر افغانستان آ چکا ہے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں پی ٹی ایم کو کس حوالے سے پریشانی ہو رہی ہے اشرف غنی کے افغانستان سے فرار ہونے پر۔ طالبان جس طریقے سے ان کی پیش قدمی سامنے آئی ہے، اور اشرف غنی جس طریقے سے ان کو شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، اس پر پی ٹی ایم کیوں پریشان ہے، یہ سب سے بڑا سوال ہے۔ محسن داوڑ کی جانب سے آج ایک ٹویٹ کیا جاتا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ اشرف غنی کو کہ آپ نے ڈٹے رہنا ہے، آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا، آپ نے کسی صورت آپ نے مستعفی نہیں ہونا، اور ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ ٹویٹ کیا جاتا ہے اشرف غنی کے ساتھ، اور وہ محسن داوڑ کی جانب سے اور اشرف غنی کے ساتھ وہ اس حوالے سے انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ آپ نے کسی صورت مستعفی نہیں ہونا۔ تو سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ حکومت پاکستان کا موقف تو بالکل درست ہے، اس کے ساتھ ساتھ ریاست پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ بالکل درست بات کر رہے ہیں کہ جو پی ٹی ایم ہے وہ دشمن ممالک کے ساتھ مل کر اور ملک دشمن عناصر کے ساتھ مل کر پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہی ہے۔ آخر سوال تو یہ بھی اٹھتا ہے کہ محسن داوڑ کو اس حوالے سے کیوں پریشانی ہو رہی ہے کہ آپ نے اقتدار نہیں چھوڑنا، آپ نے مستعفی نہیں ہونا، آپ نے ڈٹے رہنا ہے۔ تو یہ جو بیان ہے، یہ جو سٹیٹمنٹ ہے، یہ جو اس حوالے سے جو بیان بازی ہے، جو خواہشات ہیں، وہ تو بھارت کی بھی یہی ہیں، اشرف غنی کی بھی یہی ہے، محسن داوڑ کی بھی یہی ہیں، اور پی ٹی ایم بھی یہی چاہ رہی ہے کہ آپ نے مستعفی نہیں ہونا، امریکہ بھی یہی چاہ رہا ہے کہ آپ نے مستعفی نہیں ہونا۔ تو اگر آپ ان لنکس کو ملائیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ پاکستان کی حکومت کا موقف بالکل درست تھا، پاکستان کے ریاسی داروں کا موقف بالکل درست تھا، کہ پاکستان میں کچھ ایسے عناصر ابھی بھی موجود ہیں جو پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جو 37 لاکھ ٹویٹس کا ذکر کیا گیا ہے کہ پی ٹی ایم کی جانب سے 37 لاکھ ٹویٹس کی گئی، ٹرینڈ بنائے گئے، جو بعد میں جن کو بھارت نے ان ٹرینڈ کو بڑا کیا، ان سے بھارت اپنے فائدے حاصل کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تو جو شروعات ہیں وہ پاکستان میں پی ٹی ایم نے کی تھی۔ تو آج آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس وقت سوائے پی ٹی ایم کے کوئی اس حق میں نہیں ہے کہ اشرف غنی کے بھاگنے پر کوئی پریشان ہو، اشرف غنی کے فرار ہونے پر کسی کو پریشانی کا سامنا ہو۔ لیکن اس وقت صرف جو پی ٹی ایم ہے وہ رو رہی ہے، پی ٹی ایم چلا رہی ہے، پی ٹی ایم کو اس وقت پریشانی کا سامنا ہے کہ اشرف غنی جو ہیں وہ کیوں افغانستان سے فرار ہوئے ہیں۔ لیکن طالبان کی جانب سے مکمل طور پر جو کنٹرول ہے وہ حاصل کر لیا گیا ہے۔ دوحہ میں مذاکرات جو ہیں وہ کل سے شروع ہو رہی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے صورتحال کیا سامنے آتی ہے، لیکن امن ہونا چاہیے، اور امن اور اس کا پورے مسئلے کا حل جو ہے پرامن طریقے سے نکلنا چاہیے۔ لیکن جو صورتحال اس وقت سامنے آ رہی ہے کہ اشرف غنی
اور اس کے جو بھی لوگ ہیں وہ افغانستان سے فرار ہو چکے ہیں۔ پورا افغانستان جو ہے وہ اب طالبان کے کنٹرول میں آ چکا ہے۔ افغان حکومتی عہدیداروں نے بغیر مزاحمت کے طالبان کو تسلیم کر لیا ہے۔ یہ بھی ایک تازہ ترین صورتحال سامنے آ رہی ہے، اور گورنر ہاؤس قندھار میں افغان طالبان کے اظہار تشکر کی تقریب بھی اس وقت جاری ہے۔ آپ کو اس حوالے سے بھی آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔